वेलकम टू बोलते हाथ। बुर्ज दल, एक्वेरियंस, कुंभ राशि वाले मेरे प्यारे दोस्तों, कभी कभी ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आता है जब इंसान को लगता है कि रास्ते बंद हो गए हैं। मेहनत बहुत है लेकिन नतीजा देर से मिल रहा है। लोग साथ देने की बजाय मुखालफत कर रहे हैं और मुस्तकबिल के बारे में बहुत से सवालात दिल और दिमाग में गर्दिश कर रहे हैं। लेकिन याद रखिए, हर मुश्किल वक्त हमेशा के लिए नहीं होता। बाज़ औक़ात यही मुश्किल दिन इंसान को इस मुकाम तक ले जाने के लिए तैयारी कर रहे होते हैं जहां पहुंचने का इसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। एक्वेरियंस, 14 अगस्त से 24 अगस्त साल 2026 तक का वक्त भी आपके लिए इसी तरह का एक अहम मरहला बन सकता है, क्योंकि इन दिनों आपकी तवज्जो नौकरी, कारोबार, पैसा, कर्ज, मोहब्बत, शादी, ख़ानदान और मुस्तकबिल के फ़ैसलों पर ज़्यादा रहेगी। 12 अगस्त के सूरज ग्रहण के जो तब्दीली का सिलसिला शुरू हुआ है, इसका असर 14 अगस्त के बाद भी महसूस किया जा सकता है। इसलिए इस पूरे दौर में आपको जल्दबाजी की बजाय समझदारी से काम लेना होगा। जुम्मा, 14 अगस्त साल 2026 से सबसे पहले आपको अपनी ज़िंदगी के इन मामलात पर तवज्जो देना होगी जो काफ़ी अरसे से रुके हुए हैं। अगर नौकरी में कोई मसला चल रहा है, तो किसी अफसर से इख्तलाफ है, काम का दबाव बढ़ा हुआ है, या आपको महसूस हो रहा है कि आपकी मेहनत के मुताबिक आपको मुकाम नहीं मिल रहा, तो इस दिन जज्बाती रद्द अमल देने की बजाय खामोशी से अपनी कारकर्दगी को मजबूत बनाएं, क्योंकि आने वाले दिनों में आपके काम को ज़्यादा गौर से देखा जा सकता है। और जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, इन्हें इस दौरान अपनी दरख्वास्तें, राब्ते और इंटरव्यूज़ के मामले में संजीदगी दिखाना होगी। एक मौका छोटा नज़र आ सकता है, लेकिन वही आगे चलकर बड़े मौके का दरवाज़ा बन सकता है। हफ्ता 15 अगस्त के दिन आपके लिए अक्ल, इल्म, गुफ्तगू और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। अतारद और मुश्तरी का ताल्लुक़ आपकी सोच को वुसअत देने वाला इशारा दे सकता है। तुलबा के लिए ये दिन पढ़ाई की हिकमत अमली बेहतर बनाने, किसी मुश्किल मज़मून पर दोबारा तवज्जो देने और इम्तिहान की तैयारी को मुनज़्ज़म करने का है। अगर आप किसी मुकाबले की तैयारी कर रहे हैं, तो सिर्फ मेहनत काफ़ी नहीं, अपनी मेहनत को सही सिमत देना भी ज़रूरी है। कारोबारी अफराद के जहन में नया आइडिया आ सकता है, किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा मिल सकता है, या कोई ऐसी गुफ्तगू हो सकती है जो मुस्तकबिल के कारोबारी फ़ैसले में मदद दे। नौकरी करने वालों को भी अपनी कम्युनिकेशन स्किल और काम की काबिलियत दिखाने का मौका मिल सकता है। इसलिए 15 अगस्त को जो बात समझ में आए, इसे फ़ौरन नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि कभी कभी एक छोटा सा मशवरा आने वाले कई महीनों का रास्ता बदल देता है। इतवार, 16 अगस्त को आपको अपने जज्बात और घर के माहौल पर ख़ास तवज्जो देना होगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द के साथ मामूली बात पर इख्तलाफ पैदा हो सकता है, लेकिन अगर आपने अपनी ज़ुबान पर काबू रखा, तो मसला बढ़ने से पहले ख़त्म हो जाएगा। एक्वेरियंस, इस दिन का सबसे बड़ा सबक यही है कि हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोशी आपकी कमज़ोरी नहीं, बल्कि आपकी ताकत होती है। पीर, 17 अगस्त को सूरज बुर्ज असद में दाखिल होगा और एक्वेरियंस बुर्ज असद 7वां घर बनता है। इसलिए शादी, मोहब्बत, शराकत दारी, कारोबारी ताल्लुकात और अहम लोगों से वाबस्ता मामलात नुमायाँ हो सकते हैं। ये दिन रिश्तों के लिए एक अहम मोड़ ला सकता है। शादीशुदा अफराद अपने शरीक हयात के साथ मुस्तकबिल, घर, औलाद या माली मामलात पर संजीदा गुफ्तगू कर सकते हैं। जो अफराद मोहब्बत के रिश्ते में हैं, इन्हें यह समझने की ज़रूरत होगी कि रिश्ते को सिर्फ अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चलाना मुमकिन नहीं, दूसरे शख्स के जज्बात को भी समझना होगा। कारोबारी अफराद के लिए भी 17 अगस्त के बाद शराकत दारी या किसी नए शख्स के साथ काम करने की तजवीज़ सामने आ सकती है, लेकिन फौरी तौर पर मुकम्मल भरोसा करने की बजाय पहले इस शख्स के काम, तजर्बे और नीयत को समझें। मंगल, 18 अगस्त को काम और ज़िम्मेदारियों का दबाव दोबारा बढ़ सकता है। दफ्तर में कोई शख्स आपके काम पर सवाल उठा सकता है, या आपको ऐसा काम दिया जा सकता है जिसके लिए इजाफ़ी मेहनत करना पड़े, लेकिन परेशान होने की बजाय इसे अपनी सलाहियत साबित करने का मौका समझें। अगर आप इस वक्त गुस्से में जवाब देते हैं, तो मामला आपके ख़िलाफ़ जा सकता है, लेकिन अगर आप अपने काम से जवाब देते हैं, तो वही लोग जो आज आप पर सवाल उठा रहे हैं, कल आपकी तारीफ़ करते नज़र आ सकते हैं। बुध, 19 अगस्त को मुश्तरी
اپنے نشتر میں آنے کے باعث نوکری، مقابلہ، قرض اور روزمرہ کی ذمہ داریوں سے متعلق معاملات مزید نمایاں ہوں گے۔ جو لوگ کافی عرصے سے نوکری کی کوششیں کر رہے ہیں، ان کے لیے کسی نئے رابطے، درخواست یا موقع کے ذریعے آگے بڑھنے کی امید پیدا ہو سکتی ہے۔ مقابلے کی تیاری کرنے والوں کو بھی اپنی محنت میں اضافہ کرنا ہوگا۔ اگر کوئی پرانا قرض ہے تو اسے ختم کرنے یا کم کرنے کے لیے واضح منصوبہ بنانا ضروری ہوگا۔ ایکویرینز، کسی مخالف سے بحث یا مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ کی کامیابی ہی سب سے مضبوط جواب بن سکتی ہے۔ جمعرات 20 اگست سال 2026 کو مالی معاملات آپ کی خاص توجہ مانگیں گے۔ اگر رکا ہوا پیسہ ہے تو اسے واپس لینے کی کوشش کریں۔ اگر کسی سے ادائیگی لینی ہے تو مناسب انداز میں بات کریں، اور اگر کاروبار میں اخراجات زیادہ ہو رہے ہیں تو حساب کتاب دوبارہ دیکھیں۔ اس دن ایک اہم بات یاد رکھیں، کمائی بڑھانا اچھی بات ہے، لیکن کمائی کو بچانا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ غیر ضروری خریداری، دکھاوے کے اخراجات یا بغیر منصوبہ بندی کے قرض سے بچنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ جمعہ 21 اگست کو محبت اور رشتوں کا معاملہ دوبارہ نمایاں ہو سکتا ہے۔ سنگل افراد کے لیے کسی نئے شخص سے رابطہ یا گفتگو کا آغاز ہو سکتا ہے، جبکہ پہلے سے کسی رشتے میں موجود افراد کے درمیان مستقبل کے بارے میں اہم بات ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے رشتے میں کوئی غلط فہمی چلی آ رہی ہے تو اسے کسی تیسرے شخص کی بات پر چھوڑنے کی بجائے اپنے پارٹنر سے براہ راست بات کریں۔ شادی شدہ افراد کو خاص طور پر ایک دوسرے کی بات سننے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ رشتہ صرف محبت سے نہیں بلکہ اعتماد، احترام اور سمجھداری سے مضبوط ہوتا ہے۔ ہفتہ 22 اگست سال 2026 کو سورج کے لیے نئے برج میں داخل ہونے کے بعد مالی اور مشترکہ ذمہ داریوں سے متعلق معاملات زیادہ سنجیدہ ہو سکتے ہیں۔ کسی مشترکہ رقم، قرض، کاروباری سرمایہ یا گھر کے مالی منصوبے پر گفتگو ہو سکتی ہے۔ اگر کاروبار کرتے ہیں تو حساب کتاب میں لاپرواہی نہ کریں، اور اگر کسی نئے شخص کے ساتھ شراکت داری کا سوچ رہے ہیں تو ہر چیز واضح رکھیں۔ اتوار 23 اگست سال 2026 کو آپ کو تھوڑا پیچھے ہٹ کر اپنی گزشتہ چند دنوں کی صورتحال کو دیکھنے کی ضرورت ہوگی۔ کون سا فیصلہ درست تھا، کہاں آپ نے جلد بازی کی اور کسی شخص پر ضرورت سے زیادہ اعتماد کیا، ان سب باتوں کا جائزہ لیں۔ خاندان کے کسی فرد کو آپ کی توجہ یا مدد کی ضرورت بھی ہو سکتی ہے، اس لیے صرف کام اور پیسے کے پیچھے نہ بھاگیں، اپنے گھر والوں کے لیے بھی وقت نکال لیں۔ پھر پیر 24 اگست کو اس پورے دور کا ایک اہم نتیجہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے۔ کسی فون کال، پیغام، پرانی درخواست، کاروباری رابطے یا نوکری سے متعلق خبر کے ذریعے ایک نئی سمت دکھائی دے سکتی ہے۔ ممکن ہے کہ جس معاملے کے بارے میں آپ کئی دنوں سے انتظار کر رہے تھے، اس میں سے کوئی پیش رفت سامنے آئے۔ ایکویرینز، 14 سے 24 اگست کے دوران خاص طور پر 7 غلطیوں سے بچنا ہوگا۔ پہلی غلطی دفتر کی سیاست میں شامل ہونا، دوسری غصے میں شریک حیات یا پارٹنر سے بحث کرنا، تیسری بغیر منصوبہ بندی کے قرض لینا، چوتھی کسی کے کہنے پر فوراً سرمایہ کاری کرنا، پانچویں تعلیم یا تیاری میں لاپرواہی کرنا، چھٹی کاروبار میں نئے شخص پر فوراً مکمل اعتماد کرنا، اور ساتویں چھوٹی رکاوٹ دیکھ کر ہمت ہار دینا۔ آپ کے لیے اس وقت سب سے بڑا ہتھیار صبر، حکمت عملی اور خاموش محنت ہے۔ اب آخر میں ایکویرینز کے لیے اسلامی روحانی عمل بھی عرض ہے۔ ان اعمال کو کسی یقینی غیبی نتیجے کی ضمانت کے طور پر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے مدد، برکت اور آسانی مانگنے کے ذریعے کے طور پر اختیار کریں۔ روزانہ کثرت سے استغفار کریں، درود شریف پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے رزق، نوکری، کاروبار، قرض، گھر اور مستقبل کے لیے خیر اور آسانی کی دعا کریں۔ ہفتے کے دن اپنی استطاعت کے مطابق اس ضرورت مند کو کھانا کھلائیں، کپڑا دیں یا مالی مدد کریں، کسی بزرگ کی خدمت کریں اور کوشش کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی کمزور انسان کا حق نہ مارا جائے۔ نماز کی پابندی کریں اور مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط رکھیں، کیونکہ اصل مدد اور حقیقی اختیار صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔